नमस्कार, मैं अरशद अंसारी। आज हम मेरठ के शहर काजी साहब से मिलने आए हैं। जिस तरह सरकार की गाइडलाइन जारी हुई है कि एक वक्त में 5 लोग इकट्ठा होकर नमाज पढ़ सकते हैं किसी भी धार्मिक स्थल पर, आइए बात करते हैं मेरठ शहर काजी साहब से। सर, जिस तरीके से गाइडलाइन जारी हुई सरकार द्वारा कि एक वक्त में 5 लोग इकट्ठा होकर नमाज पढ़ते किसी भी धार्मिक स्थल पर, उस पर आप क्या कहना चाहें? उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट ने कोरोना से बचने के लिए जो गाइडलाइन जारी की है उसमें ये कहा गया है कि किसी भी स्थान पर जो बंद है उसमें 50 और जो खुली हुई जगह है उसमें 100 व्यक्ति जमा हो सकते हैं। और उसी के साथ साथ एक दूसरे जगह पर यह कहा गया है कि धार्मिक स्थान पर सिर्फ 5 लोग जमा हो सकते हैं। मैं समझता हूं कि ये एक ही वक्त के अंदर 2 तरह का हुक्म जारी करना कि एक में आप 100 आदमियों की इजाज़त दें और एक में सिर्फ 5 की इजाज़त दें, ये हमारे कानून और हमारे दस्तूर के खिलाफ है। इस सिलसिले में मैं मेरठ के कमिश्नर और दूसरे अफसरान से मैंने मुलाकात की और एक मेमोरेंडम रखा और उसमें ये कहा कि ये जो कंट्रडिक्शन पाया जा रहा है ये दूर होना चाहिए। जिस तरीके से आम स्थान पर 100 आदमी जमा हो सकते हैं खुली जगह पर, या बंद जगह पर उसमें 50 आदमी जमा हो सकते हैं, तो हमारे धार्मिक जो स्थल हैं, चाहे मंदिर हो या गुरुद्वारा हो या गिरजा हो या मस्जिद हो, उसमें भी यही कानून लागू किया जाए ताकि ये बात मालूम हो कि एक ही कानून के तहत हम कोरोना को बचाने की कोशिश कर रहे हैं। दूसरी बात यह है कि हम ये चाहते हैं कि जो हमारा जो कोरोना की जो जंग है वो बग़ैर धार्मिक गुरुओं के बग़ैर, जो मजहबी रहनुमा हैं उनके बग़ैर वो ख़त्म नहीं हो सकती। उस जंग में धर्म गुरुओं को भी शरीक करना लाजमी है। इसके लिए ज़रूरी है कि हमारी इबादत गाहें, हमारी मसाजिद खुली हुई हों और उसमें कम से कम उस इलाके के लोग जमा हों और हर मस्जिद में ये बताया जाए कि कोरोना से बचने के लिए हमें क्या करना है। तो मस्जिदों को और मंदिरों को भी कोरोना से रोकने का सेंटर बनाया जाए अगर, तो हमें उस मस्जिदों में नमाजियों की तादाद को बढ़ाना होगा। आप मस्जिदों को बंद करके कोरोना नहीं रोक सकते। कोरोना का रोकने का, अगर आपने मस्जिदें बंद कर दी और मस्जिदों में लोगों को ये नहीं बताया गया कि भाई कोरोना को कैसे रोका जाए, हमें क्या करना है और क्या नहीं करना है, तो इसका मतलब ये है कि हमने बड़ी तादाद में लोगों को हमने इसकी तालीम देने से महरूम कर दिया। तो मैं समझता हूँ कि मस्जिदों में भी और दूसरे जो धार्मिक स्थल हैं उनमें भी ये जो 5 की जो शर्त लगाई गई है, इस शर्त को हटाया जाए और जिस तरीके से दूसरे जगह पर ये कहा गया है कि 100 आदमी जमा हो सकते हैं, तो हमें 100 आदमियों के जमा होने की इजाज़त दी जाए। और हम इस बात की कोशिश करेंगे कि हर इबादत गाह को, हर मस्जिद को कोरोना की तालीम और कोरोना में क्या करना है और क्या नहीं करना, ये हर इमाम को हर नमाज के बाद बताने के लिए एक बाकायदा उनको लिख कर देंगे। वो इस सिलसिले में वो कोशिश करेंगे, उससे ये फ़ायदा होगा कि कोरोना फैलने में रुकावट होगी। तो ये असल चीज़ ये है कि हमें कोरोना को रोकना है और उसके लिए हमें इबादत गाहों को भी सेंटर बनाना होगा और उसके लिए इमामों की मदद लेनी होगी और इमामों की मदद लेने के लिए हमें नमाजियों की तादाद को बढ़ाना होगा। ये बात
اتر پردیش گورنمنٹ کو سمجھنی چاہیے. اور اسی لیے میں کہتا ہوں کہ ہماری مسجدیں کھلی ہوئی ہوں گی اور وہاں جا کے لوگ اگر عبادت کرنے کے لیے وہاں جمع ہوں گے تو ہم اس کے لیے کرونا کے جنگ کے لیے بھی ہم اس کے مقابلے کے لیے تیار ہو سکیں گے. اور سر جس طریقے سے کل رمضان شروع ہو رہے ہیں، رمضان کا پوتر مہینہ ہے، اس پہ آپ جنتا سے کیا اپیل کرنا چاہیں گے؟ دیکھیے، رمضان المبارک کا مہینہ انشاءاللہ تعالی 14 تاریخ یعنی کل سے شروع ہو رہا ہے، اور آج 13 تاریخ کو عشاء رات کی نماز کے بعد یعنی عشاء کی نماز کے بعد تراویح شروع ہو جائے گی، اور آج رات کو ہی سحری وغیرہ بھی کھائی جائے گی. تو یہ مہینہ بڑا مبارک مہینہ ہے، اور اس کی اسلام میں اور مسلمانوں میں بہت اہمیت ہے. اس لیے کہ اس پورے مہینے کے اندر ہم کو حکم دیا گیا ہے کہ ہم روزے رکھیں. کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم، تم سے پہلے جو لوگ ہیں اور دوسری جو امتیں ہیں ان پہ بھی جس طرح روزہ فرض کیا گیا ہے، تم پر بھی 1 مہینے کا روزہ رکھا گیا ہے، فرض کیا گیا ہے. تو رمضان کا مہینہ جو ہے اس لیے اہمیت رکھتا ہے کہ پورے مہینے ہمارے جو اسلام کے ماننے والے ہیں، مسلمان ہیں، وہ روزہ رکھتے ہیں. اور روزے میں صبح سے جب سے دن شروع ہوتا ہے اور جب دن ختم ہوتا ہے، سورج ڈوبتا ہے، اس وقت تک کھانا اور پینا اور دوسری خواہشات سے اپنے آپ کو روک کر رکھتے ہیں. اور ظاہر ہے کہ ہمارے پاس کھانے کے سامان ہوتا ہے، ہمارے پاس پھل بھی ہوتے ہیں، ہمارے پاس اچھی غذائیں بھی ہوتی ہیں، چاہے مالدار لوگ بھی ہوتے ہیں، اس میں ان کے پاس گھروں میں کھانے کی کوئی کمی نہیں ہوتی ہے. لیکن اس کے باوجود بھی اللہ کے حکم سے ہم جائز چیزوں کو، جو چیزیں ہماری ملکیت ہیں، ہم اس کے کھانے سے رک جاتے ہیں. تو جب ہم جائز چیزوں سے بھی اللہ کے حکم کی وجہ سے کھانے سے رکتے ہیں، تو ناجائز کام کرنے سے، ناجائز کمائی سے اور ایسے کام کرنے سے جس سے سماج کے اندر برائی پھیلے، نفرت پھیلے، اور اس سے بچنے کے لیے بھی ہم کو حکم دیا گیا ہے. تو ایک اچھا انسان بننے کے لیے یہ کہ ہم آپس میں بھائی چارہ، محبت، دوسرے مذہب کے لوگوں کی عزت کرنا، اپنے مذہب کے اوپر عمل کرنا، اور اللہ کی عبادت کرنا، اور اللہ کے سامنے رو کر اپنے گناہوں کی معافی چاہنا، اور یہ کہ اللہ ہماری جو غلطیاں ہیں ان کو معاف کر دے، اور یہ کہ جو بیماریاں پھیل رہی ہیں ان کو روکنے کے لیے بھی دعائیں کرنا. یہ ہمارا اس رمضان کے لیے ہمارا ایک پیغام ہے، جو رمضان ہمارا یہ پیغام دیتا ہے، اور اس پر ہمیں عمل کرنا ہے. اس کے ساتھ ساتھ اس مہینے کی ایک اہمیت یہ ہے کہ اس مہینے میں ہی قرآن نازل ہوا ہے، اور قرآن جو ہے ساری دنیا کو یہ بتاتا ہے کہ ایک اچھا انسان کیسے بنے، ایک ایسا انسان جو برائیوں سے بچے اور اچھے کام کرے. تو یہ ہمیں قرآن کے ذریعے ہدایت ملتی ہے. تو ہم اس کی خوشی کے اندر رات کو قرآن کریم جو ہمارے حافظ ہیں وہ قرآن سناتے ہیں، اور دوسرے لوگ قرآن سنتے ہیں. تو یہ اس مہینے کے اندر ہم قرآن بھی پڑھتے ہیں اور قرآن کو سمجھنے کی کوشش بھی کرتے ہیں. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ روزے کا مقصد قرار دیا گیا ہے کہ یہ کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون، تاکہ تم پرہیزگار بن جاؤ، اللہ کے حکم کے ماننے والے بن جاؤ، اللہ کے وہ ان کاموں کو کرنے والے بن جاؤ کہ جس سے ساری دنیا کے اندر امن، سلامتی، عدل اور انصاف قائم ہو، اور ایسے لوگ بن جاؤ کہ عدل و انصاف کا پیغام پھیلانے والے بن جاؤ. اور تو یہ اللہ تعالیٰ اس سے خوش ہوگا. تو یہ اس کا مقصد ہے کہ ہر وہ کام جس سے سماج کے اندر برائی پھیلتی ہو، جو ایک اللہ اس سے ناراض ہوتا ہو،
नाजायज़ कमाई, लोगों पर जुल्म करना, लोगों से ज्यादती करना, इन सब चीज़ों से बचना जो है इस रोज़े ये रमज़ान के महीने में हमारे लिए लाजमी और ज़रूरी है। तो इसलिए ये बहुत अहम महीना है, बरकत वाला महीना है, इबादत वाला महीना है।